अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सभी का फिर से इस्तक़बाल किया जाता है ऑनलाइन एजुकेशन चैनल पर। आज हम उर्दू बाल भारती छठी जमात नज़म नंबर 13 होनहार बेटा इस नज़म को पढ़ेंगे। इसी तरह के और मज़ीद एजुकेशनल वीडियो देखने के लिए हमारे ऑनलाइन एजुकेशन चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा तलबा तक फॉरवर्ड करें ताकि तमाम तलबा तक ये वीडियो पहुँचे। तो चलिए नज़म की शुरुआत करने से पहले शायर की जान पहचान पढ़ लेंगे। नज़म नंबर 13 होनहार बेटा। इस नज़म को अकबर अलाहाबादी ने इन्होंने लिखा है। तो नज़म की शुरुआत करने से पहले हम उनकी जान पहचान पढ़ लेंगे और पहली बात में क्या है वो देखेंगे। पहली बात, लोगों से मिलकर हमें खुशी होती है। इनमें हमारे दोस्त, रिश्तेदार, पड़ोसी और असातिज़ा के अलावा वो लोग भी शामिल हैं जिनसे हम किसी न किसी तरह मुतासिर होते हैं। बच्चे अपने माँ बाप को देखकर खुश हो जाते हैं। वालिदैन को भी अपने बच्चों से एक ख़ास लगाव होता है। स्कूल से वापस आने में बच्चों को देर हो जाए तो वालिदैन परेशान हो उठते हैं। माँ बाप अपने बच्चों की अच्छी आदतों को सराहते हैं और इनकी खूबियों पर फ़ख्र करते हैं। इनमें कोई कमज़ोर हो तब भी वालिदैन की मोहब्बत में कोई कमी नहीं आती। बेटे की खूबियाँ वालिदैन को पसंद होती है, लेकिन औलाद में कोई खूबी ना हो और माँ बाप उनकी कमज़ोरियों को नज़रअंदाज करे, शायर इस बात को मुनासिब नहीं समझता। जान पहचान। अकबर अलाहाबादी 16 नवंबर 1946 को ज़िला इलाहाबाद के एक कस्बे बारा में पैदा हुए। इब्तदाई तालीम घर पर अपने वालिद से हासिल की। वो बचपन ही से बहुत ज़हीन थे। 1873 में हाई कोर्ट का इम्तिहान पास करके वकालत का पेशा इख्तियार किया और तरक्की करके जज के अहदे पर फायज हुए। इन्हें हुकूमत की तरफ से खान बहादुर का खिताब भी मिला था। वो औरतों की तालीम के ज़बरदस्त हामी थे, मगर मगरिब परस्ती के ख़िलाफ़ थे। इनकी शायरी दिलचस्प, तंज़ व मज़ा से भरपूर और नसीहत आमोज़ है। इन्होंने मशरक़ी तहज़ीब और अखलाक़ी क़दरों की हिफाजत पर ज़ोर दिया है। 9 सितंबर 1921 को इनका इंतकाल हो गया। तो चलिए हमने क्या किए, पहले जान पहचान कर दिए। अब हम क्या करेंगे, इस नज़म को तरन्नुम के साथ पढ़ेंगे। तो गौर से सुनिए और बाद में आप भी इसे तो पढ़ने की कोशिश कीजिए। फिर नज़म पढ़ने के बाद हम क्या करेंगे, इस नज़म का खुलासा पढ़ेंगे। बेटे को लोग कहते हैं आँखों का नूर है ज़िंदगी का लुत्फ़ तो दिल का सुरूर है। बेटे को लोग कहते हैं आँखों का नूर है ज़िंदगी का लुत्फ़ तो दिल का सुरूर है। घर में उसी के दम से है हर सिमत रोशनी। घर में उसी के दम से है हर सिमत रोशनी। नाज़ा है इस पे बाप तो माँ को गुरूर है। नाज़ा है इस पे बाप तो माँ को गुरूर है। खुशकिस्मती कि उसको निशानी समझते हैं। खुशकिस्मती कि उसको निशानी समझते हैं। कहते हैं ये खुदा के करम का ज़हूर है। कहते हैं ये खुदा के करम का ज़हूर है। अकबर भी इस ख़याल से करता है इत्तफ़ाक़। अकबर भी इस ख़याल से करता है इत्तफ़ाक़। उसका भी है ये कौल कि ऐसा ज़रूर है। उसका भी है ये कौल कि ऐसा ज़रूर है। अलबत्ता शर्त ये हो
کہ بیٹا ہے ہونہار، البتہ شرط یہ ہو کہ بیٹا ہے ہونہار، مائل ہے نیکیوں پہ برائی سے دور ہے، مائل ہے نیکیوں پہ برائی سے دور ہے، سنتا ہے دل لگا کے بزرگوں کے پند کو، سنتا ہے دل لگا کے بزرگوں کے پند کو، وقت کلام لب پہ جناب وہ حضور ہے، وقت کلام لب پہ جناب وہ حضور ہے، برتاؤ اس کا صدق وہ محبت سے ہے بھرا، برتاؤ اس کا صدق وہ محبت سے ہے بھرا، اس میں نہ ہے فریب نہ کچھ مکر و زور ہے، اس میں نہ ہے فریب نہ کچھ مکر و زور ہے، رکھتا ہے خاندان کی عزت کا وہ خیال، رکھتا ہے خاندان کی عزت کا وہ خیال، نیکوں کا دوست صحبت بد سے نفور ہے، نیکوں کا دوست صحبت بد سے نفور ہے، کسب کمال کی ہے شب وہ روز اس کو دھن، کسب کمال کی ہے شب وہ روز اس کو دھن، علم و ہنر کے شوق کا دل میں وفور ہے، علم و ہنر کے شوق کا دل میں وفور ہے، لیکن جو ان صفات کا مطلق نہیں پتا، لیکن جو ان صفات کا مطلق نہیں پتا، اور پھر بھی ہے خوشی تو خوشی کا قصور ہے، اور پھر بھی ہے خوشی تو خوشی کا قصور ہے۔ تو آئیے چلیے اس نظم کا خلاصہ پڑھیں گے۔ اس نظم میں اولاد کی پیدائش پر والدین کی خوشی اور ہونہار بیٹی کی خوبیوں کو بیان کیا گیا ہے۔ بچوں میں یہ خوبی ہونی چاہیے کہ وہ نیکیوں کو پسند کرے، انہیں برائیوں سے نفرت ہو، وہ بزرگوں کی نصیحت کو غور سے سنے اور اس پر عمل کرے، ان کے برتاؤ میں سچائی اور محبت ہو، وہ چالاکی اور دھوکے بازی سے دور رہو، اپنے والدین کی مدد کرتے ہو، عقل مند ہو اور علم و ہنر میں کمال پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہو۔ تو شاعر کیا کہہ رہا ہے کہ ایک بچے کے اندر ان ساری خوبیوں کا ہونا ضروری ہے، تو بچہ کیا ہے، وہ ماں باپ ہے تو خوش قسمت ہے اگر یہ سب ساری خوبیاں اگر ایک بچے کے اندر پائی جاتی ہے۔ شاعر نے یہ سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ والدین اپنی اولاد کی بری عادتوں کو نظر انداز نہ کرے اور ان کی تربیت پر توجہ دے۔ یہ خوبیاں بیٹوں کی طرح بیٹیوں میں بھی ضروری ہے، کیونکہ موجودہ زمانے میں مساوات مرد و زن پر زور دیا جا رہا ہے۔ شاعر کا ایسا کہنا ہے کہ یہ ساری خوبیاں بیان کی گئی ہیں نہ صرف بیٹوں میں بلکہ بیٹیوں میں بھی ہونا ضروری ہے، کیوں تو آج ہے تو کیا ہے، زمانے میں ہے تو دونوں کو برابر کے اختیار دیے جا رہے ہیں۔ اب لڑکیاں بھی تعلیم سے آراستہ ہو کر اپنے والدین اور سماج کی خدمت انجام دے رہی ہے۔ تو یہاں پر ہمارا اس نظم کا خلاصہ مکمل ہو گیا ہے۔ تو آپ کو ویڈیو کیسا لگا کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں، اور ہمارے اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ آپ کو آنے والے ویڈیو کی نوٹیفیکیشن ملتی رہے، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ طلباء تک فارورڈ کریں تاکہ تمام طلباء تک یہ ویڈیو پہنچے۔